अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आज हम बात करेंगे कि बल्दियाती इंतखाब हो जाएँ, इंतखाबात जो हैं वो हो जाएँ, उसके बाद मसाइल जो हैं आवाम के वो हल होते दिखाई दें। मगर बल्दियाती इंतखाबात हो गए, मसाइल जो कि तू नज़र आ रहे हैं, मगर दूसरी जानिब अब एक बहस छिड़ चुकी है और वो बहस ये है कि टाउन चेयरमैन हैं और म्यूनसिपल कमिश्नर न्यू कराची, उनके दरमियान तनाज़ात जो हैं वो बढ़ चुके हैं और मामला चार्ज शीट तक जा पहुँचा है और एक दूसरे के हवाले से एक दूसरे के ख़िलाफ़ बड़े ही बहुत ही बड़े इल्ज़ामात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। और अब क्या बनेगा, क्या चीज़ें जाएंगी, किस तरह के इल्ज़ामात हैं और वो क्यों लगाए जा रहे हैं, मामला असल है क्या, इसके ऊपर हक़ाइक़ कुछ सामने रखते हैं। तारिक काज़मी से लेते हैं, उनसे जानते हैं। तारिक काज़मी, बताइएगा सूरत हाल बनी क्यों, इस शिद्दत तक कैसे पहुँच गई? अलीज़ा, बिल्कुल मैं आपको बताऊं कि जो है वो ये 12 करोड़ की कोटेशंस का मामला है जो कि बना के भेजी गई टाउन चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ की जानिब से म्युनिसिपल कमिश्नर को कि जो है वो इन 12 करोड़ रुपए की कोटेशन के जो है वो बिल जो है वो जारी किए जाए। जिसके बाद जो है वो म्युनिसिपल कमिश्नर हैं साइम इमरान, उनकी जानिब से जब इन 12 करोड़ की कोटेशंस को वेरीफाई कराया गया तो पता चला कि बोगस और जाली कोटेशंस हैं जिनके ऊपर जो है वो ना तो किसी किस्म का टेंडर किया गया है, ना तो किसी सेपरा रूल की जो है वो पाबंदी की गई है। और दूसरी चीज ये कि जो कोटेशन के अंदर जिक्र किया गया है कि 12 रबीउल अव्वल से कबल जो है वो तमाम तरक्याती काम करवाए गए थे। जब टाउन चेयरमैन की जो म्युनिसिपल कमिश्नर की जाने से इन तमाम चीजों को वेरीफाई कराया गया तो पता चला कि जितने भी कोटेशन के ऊपर जो तरक्याती काम हुए ये साबका एडमिनिस्ट्रेटर के दौर में जो है वो तमाम साबका एडमिनिस्ट्रेटर थे हसन अब्बास, उनके दौर में तमाम काम हुए थे। जिसके बाद जो है वो म्युनिसिपल कमिश्नर है साइम इमरान, उन्होंने रिमार्क लिखते हुए कि जो है वो तमाम टेंडर बगैर टेंडर के, बगैर सेपरा रूल्स के जो है वो तमाम टेंडर मनपसंद ठेकेदारों को जो है वो जारी किए गए, जिसको जो है वो फौरी तौर पे जो है वो कैंसिल कर दिया गया और पाबंद किया गया तमाम अफसरान को किसी भी किस्म के तरक्याती कामों के बजट जो है वो म्युनिसिपल कमिश्नर के इजाजत के बगैर जो है वो जारी नहीं किए जाए। जिसके बाद जो है तारिक काज़मी, इधर अगर हम थोड़ी देर के लिए रुकें और हम ये देखें, एक तो मामला के एक तो तरक्याती काम हो, चीज़ें बने, कुछ कंस्ट्रक्शन हो, कुछ सूरत हाल जो है वो बेहतर निकले, उस इलाके की आवाम तो रह गई इस मामले में, तनाज़े में। अब एक अलग मामला आप बता रहे हैं कि जी ये इतना बड़ा इल्ज़ाम है जो मतलब ये एमसी लगा रहे हैं, तो इसके ऊपर कोई कार्रवाई कोई होती हुई, कोई किसी ने एक्शन लिया या महज ये इल्ज़ाम तक ही है, कोई इंक्वायरी हुई, कोई इसके ऊपर क्या आगे मामला चला तहकीकाती हवाले से? अली साहब, मैं बिल्कुल आपको बताऊं कि जो है वो जब ये तनाज़ात शिद्दत इख्तियार कर गए तो उसके बाद टाउन चेयरमैन है मोहम्मद यूसुफ 12 करोड़ की कोटेशन पास कराने के लिए उन्होंने एक करारदाद पेश की गई कि जिसके अंदर जो है वो म्युनिसिपल कमिश्नर को गैर कानूनी अमल दखल के लिए जो है जिसके अंदर जो है वो नामजद किया गया। तमाम मामले के ऊपर म्युनिसिपल कमिश्नर हैं साइम इमरान, उन्होंने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड तमाम बल्दियाती इदारों को जो है वो खत का इजरा किया, जिसके अंदर तमाम सूरत से जो है वो उनको आगाह कर दिया। फिर उसके बाद ये हुआ कि जो है स्पेशल सेक्रेटरी हैं लोकल गवर्नमेंट बोर्ड की आयशा हमीद की जाने से एक चार्ज शीट का इजरा किया गया जिसके अंदर जो है वो तमाम इल्जामात की जो है वो निशानदेही की गई जो चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ के ऊपर जो है वो लगाए गए थे साइम इमरान की जानिब से। 25 मार्च को जो है वो तलब किया गया था साइम इमरान 25 मार्च को जो है तलब किया गया था चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ को कि जो है वो तमाम जो इल्जामात लगाए गए हैं उसकी जो है वो स्टेटमेंट दें कि जो है वो आया कि जो इल्जामात लगाए गए हैं वो सही लगाए गए हैं या गलत लगाए गए हैं। 25 मार्च को पेश होने के बाद जो है वो उनकी जानिब से कोई मुस्बत रद्द अमल जो है वो सामने नहीं आया, जिसके बाद जो है वो चार्ज शीट का जो है वो इजरा किया गया, जिसके अंदर तमाम इल्जामात लिखे गए कि सेपरा रूल की किस तरह खिलाफ वर्जी की गई, किस तरह जो है 12 करोड़ की कोटेशन बनाई गई, किस तरह जो है वो म्युनिसिपल कमिश्नर को जो है आज तमाम मामले के ऊपर जो है वो म्युनिसिपल कमिश्नर के ऊपर तमाम मामले के ऊपर जो है वो रसूख इस्तेमाल करने का कहा गया, किस तरह जो है वो टाउन म्युनिसिपल कमिश्नर को जो है वो संगीन नताइज की जो है वो धमकियां दी गई। इसके बाद जो है वो दोबारा जो है वो तलब किया गया, जिसके बाद जो है वो इससे कबल जो हियरिंग हुई थी उसके अंदर जो है वो चेयरमैन मोहम्मद न्यू कराची मोहम्मद यूसुफ की जाने से कोई मुस्बत रद्द अमल जो है वो मुस्बत स्टेटमेंट। तारिक साहब, थोड़ा सा ये भी बताएं ना कि इस वक्त न्यू कराची के अंदर किस किस तरह के अवामी मसाइल है, किस किस तरह के लोग परेशान हैं, उधर मामलात क्या हैं, जरा थोड़ा इसके ऊपर भी रोशनी डाल दें। अलीजा, मैं बिल्कुल आपको बताऊं कि न्यू कराची टाउन जो है वो इस टाइम जो है वो मुंजो दारों का जो है वो मंजर पेश करने लग गया है कि जो है वो ना तो उधर जो है बल्दियाती सहूलियात फराम की जा रही है, ना तो जो है वो
کسی قسم کا جو ہے وہ عوام کو سہولیات جو ہے وہ دی جا رہی ہیں، نہ تو عوام کو وہاں پہ ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے، نہ تو جو ہے وہ عوام کے لیے جو ہے وہ مثبت جو ہے وہ وہاں پہ کوئی کام کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے عوام شدید جو ہے وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے۔ اگر آپ بات کر لیں نیو کراچی ٹاؤن کی حدود کی، تو وہاں پہ آپ دیکھیں کہ گندگی کے ڈھیر جو ہے وہ سب سے اوپر ہیں، نہ تو اسٹریٹ لائٹ جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ صحیح لگائی گئی ہیں، نہ تو جو ہے وہ روڈ کارپیٹنگ کا جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہے، نہ تو جو بلدیاتی نمائندوں کا جو کام ہوتا ہے، بلدیاتی نمائندوں کا کام جو ہے وہ عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہوتا ہے، نہ تو وہ عوام کو کسی صورت جو ہے وہ ریلیف فراہم کرتا ہے۔ طارق تھوڑا سا رکے، میں عوام ناظرین سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ ایک طرف بیوروکریسی اور ایک طرف جو ہے وہ منتخب نمائندوں کی جب تنازع اور جو لڑائیاں اور یہ سرد جنگ جب چلنے شروع ہوتی ہیں، تو حال یہ ہے کہ اس معاملے کی جو اینڈ ہے وہ کہاں ہوگا یہ تو ابھی پتہ چلے گا کچھ عرصے میں جب تحقیقات ہوں گی جی کون صحیح کون درست۔ مگر سوال یہ ہے کہ اس علاقے کے اندر جن لوگوں نے منتخب کیا ہے ان کا کیا قصور ہے، وہ کیوں تمام چیزیں۔ اچھا ایک اور بات بتائیں طارق کاظمی، ادھر فنڈز کی کمی ہے، کوئی اور معاملہ ہے کیا، اور معاملات ہیں کیوں کام نہیں ہو رہا ہے اس حلقے کے اندر، یا صرف اس تنازع کی وجہ سے اب آگے کام ہی نہیں ہوگا؟ حل کیا ہوگا اس کے آگے؟ لوگ تو پریشان ہیں، لوگوں نے تو منتخب کر دیا ہے ووٹ دے کے۔ علی صاحب بالکل میں آپ کو بتاؤں کہ جو وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے جب 8 فروری کو انتخابات کے لیے کہا گیا تھا، تو اس ٹائم پہ جو ہے میونسپل کمشنر ہیں سائم عمران، ان کو آر او کا درجہ دے دیا گیا تھا۔ جب آپ آر او کا درجہ دے دیتے ہیں، تمام ٹاؤن کے اندر جتنے بھی جو ہے وہ پولنگ اسٹیشنز ہوتے ہیں ان کو ترقیاتی کام وہاں پہ جو ہے وہ ووٹر کی سہولت کے لیے تمام کام وہاں پہ کروائے جاتے ہیں، جس کے اوپر جو ہے وہ میونسپل کمشنر نے جو ہے وہ ٹاؤن چیئرمین سے جب کہا کہ جو ہے وہ یہاں پہ کسی قسم کا جو ہے وہ کسی بھی قسم کا عوامی ریلیف کے جو ہے وہ ووٹرز کے ریلیف کے کوئی کام نہیں ہو رہے تھے، جس کے اوپر ٹاؤن چیئرمین ان کی جانب سے شکوہ کیا گیا ہے کہ جو ہے وہ ہمارے پاس فنڈز کی کمی ہے۔ تمام معاملے پہ جو ہے وہ میونسپل کمشنر نے سیکریٹری لوکل گورنمنٹ بورڈ کو، ڈی آر او کو، جو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ہے، ان کو تمام تفصیلات کا آگاہ کیا، جس کے بعد جو ہے سخت سرزنش کی گئی، اور وہاں پہ ٹاؤن چیئرمین کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ فنڈز کی کمی موجود ہے، جبکہ جو ہے میونسپل کمشنر سائم عمران کی جانب سے بتایا گیا کہ فنڈز کی کمی نہیں ہے۔ 16 کروڑ روپے اس ٹائم پہ بھی جو ہے وہ اکاؤنٹ میں موجود تھے، لیکن جو ہے وہ ٹاؤن چیئرمین کی جانب سے تمام افسران کو پابند کیا گیا تھا کسی قسم کا جو ہے وہ الیکشن کے درمیان کوئی بھی جو ہے وہ ووٹر کی سہولت کے لیے جو ہے وہ کام نہیں کروانا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے طارق کاظمی، اس کا اینڈ کیا نکلے گا؟ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی آبزرویشن کیا کہہ رہی ہے؟ اس معاملے کا اینڈ کیا ہے؟ نیو کراچی والے اب یہ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ معاملہ چل کیا رہا ہے، یہ تنازع اور لڑائیوں کی وجوہات کی بنا پر ان کے علاقوں کے کام نہیں ہو رہے، منتظر ہوں گے نا وہ بھی کہ جی چلو بلدیاتی الیکشن یہ بات کی جاتی ہے جی بلدیاتی الیکشن ہوں گے تو جی نیچے امپاورمنٹ آئے گی، امپاور ہو گے تو لوگوں کے کام ہوں گے جی۔ تو اب یہ بلدیاتی الیکشن ہو گئے، اب یہ لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے تو اس میں کام نہیں ہو رہا، تو یہ معاملہ جا کے کہاں ٹھہرے گا، کدھر جا کر یہ اینڈ ہوگا؟ طارق کچھ آبزرویشن کیا ہے آپ کی؟ علی صاحب بالکل میں آپ کو بتاؤں کہ تمام انکوائری کے بعد جو ہے وہ ایک رزلٹ حتمی نتائج جو ہے وہ سامنے آئیں گے کہ جو ہے وہ کون قصوروار اس کے اندر قرار دیا گیا ہے، جبکہ جو ہے میونسپل کمشنر کی جانب سے صاف اور واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ ہم جو ہے وہ عوامی سہولت کے لیے یہاں پہ موجود ہیں، جب عوامی سہولت کے لیے کام کیا جائے گا تو ہم جو ہے وہ فنڈ کا اجرا کسی صورت نہیں روکیں گے، جبکہ جو ہے وہ اس طرح کی جو ہے وہ بوگس فائلیں یا جعلی کوٹیشن بنا کے اور من پسند ٹھیکیداروں کو بغیر کسی رول کے جو ہے وہ اگر ٹینڈر بغیر کسی رول کے جو ہے وہ ترقیاتی کاموں کے جو ہے وہ کوٹیشن بانٹی جائیں گی اور فنڈ بانٹے جائیں گے تو ہم کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، تنازع اسی طرح چلتا رہے گا۔ بہت شکریہ طارق کاظمی، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ یہ معاملہ جو ہے ناظرین بن چکا ہے، ٹھن چکی ہے بیوروکریسی اور ایک دفعہ منتخب جو نمائندے ہیں، جب اس طرح کی لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں تو ایک عام آدمی تو اپنے جو بنیادی حقوق ہیں اس سے محروم دکھائی دیتا ہے، اس کے جو مسائل حل، اس کی جو سوچ ہوتی ہے کہ جی یہاں پر ہم نے اس لیے ووٹ دے دیا کہ اب یہ شاید یہ جو چھوٹے موٹے بلدیاتی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے، مگر صورتحال پھر ان لڑائی جھگڑوں کی نظر ہوں گی تو کس طرح کام ہوگا، کس طرح چیزیں چلیں گی، یہ تمام لوگوں کا بالخصوص اس معاشی حد میں رہنے والے شہر کراچی کے میں بسنے والے لوگوں کا ایک سوال ہے جو ان کے ذہنوں میں ہوتا ہے۔ کبھی ان کو بتا دیا جاتا ہے فنڈ نہیں ہے، ادارے کیسے ترقیاتی کام کریں، اگر فنڈ تھوڑے بہت آ جائیں تو فنڈ کے بعد جو یہ لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایک سوال یقینی طور پہ یہ رہے گا۔ بریک کا وقت ہوا ہے ناظرین، بریک پہ جا رہے ہیں، پھر حاضر ہوتے ہیں۔